वाली एयरबेस हमले की इत्तला भी एक रात पहले ही रॉ के अकाउंट ने दे दी थी। हमले और क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान ये अकाउंट ऐसी वीडियो नशर करते रहे जो दहशतगर्दों के मोबाइल से बनाई गई थी। इन अकाउंट्स को मालूमात बदनाम ज़माना भारतीय एजेंसी राह पहुंचाती है। ये प्रोपेगेंडा अकाउंट्स पाकिस्तान में दहशतगर्द हमलों के वाक़यात को बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं। रॉ के अकाउंट्स एक ही जगह और एक ही IP एड्रेस से चलाई जा रहे हैं। अक्टूबर 26 को वादी नीलम से 5 शहरियों के अगवा को ऑपरेशन का रंग देकर उन्हीं अकाउंट से नशर किया गया। ज़रा के मुताबिक 28 अक्टूबर को वादी तीरा में होने वाली दहशतगर्द हमले की इत्तला भी इन्हें रॉ के अकाउंट से दी गई थी, जबकि 4 अक्टूबर को इन अकाउंट से एशिया के 2 ममालिक में जंगबंदी की पेशगोई भी की गई है। निगरान वज़ीर आज़म अनवर हक काकड़ ने कहा है कि पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्दों के खिलाफ अफगान हुकूमत ने कोई ठोस इक़दाम नहीं किए। निगरान वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने दहशतगर्द कार्रवाइयों से मुतल्लिक मालूमात अफगान हुकूमत को फराहम की। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 2 साल में अफगान सरजमीन से दहशतगर्द कार्रवाइयों में इजाफा हुआ और सरहद पार दहशतगर्दी की वजह से 2000 से ज़ायद पाकिस्तानी शहीद हुए। अफगान हुकूमत से मुतालबा करते हैं अपने मुल्क से भी गैर कानूनी मुकीम पाकिस्तानियों को हमारे हवाले करे। अनवर हक काकड़ ने कहा कि अफगान ताल्लुकात मुश्तरका मजहब, तारीख, सकाफत, भाईचारे पर मबनी है। पाकिस्तान ने लाखों अफगान महाजरीन की 4 दहाइयों तक मेज़बानी की है। गुज़िश्ता 40 वर्षों से अफगान भाइयों का साथ निभाया। हम अफगान ट्रांजिट ट्रेड को जारी रखेंगे। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि तमाम गैर मुल्की ख़ानदानों को इज़्ज़त के साथ वापस जाने के मौक़े फराहम किए। हम तवक्को करते हैं अफगान हुकूमत भी वापस जाने वालों के लिए ऐसे इक़दाम करेगी। रावलपिंडी के अडियाला जेल के सुप्रीडेंट ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फ़ोन पर बेटों से बात न करवाने पर तौहीन अदालत के केस में अपना जवाब जमा करा दिया। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने अदालत में जमा कराए गए अपने जवाब में चेयरमैन PTI के बेटों से बात करवाने से माजरत करते हुए बताया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुल्ज़िमान को PCO की सहूलत मैसर नहीं है। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल का अपने जवाब में कहना था कि 18 अक्टूबर को खुसूसी इक़दाम करके चेयरमैन PTI उनके बच्चों से बात करवाई गई। व्हाट्सएप पर बैनुल-मुल्क मुस्तकिल बात करने की सहूलत मौजूद नहीं है। अदालत इस हवाले से महकमा दाखिला पंजाब को रूल्स में तरमीम की हिदायत कर सकती है। जवाब में कहा गया कि जेल PCO के जरिए फैमिली और वकला से कैदियों की बात की सहूलत दी जाती है। IG जेल खानेजात की जानिब से ऑफिशियल सीक्रेट के मुल्ज़िमान से मुतालिक लेटर जारी किया गया था, जिसमें बताया गया है कि ऐसे मुल्ज़िमान को PCO की सहूलत मैसर नहीं है। जवाब में कहा गया कि अदालत के हुक्म अदूली के बारे में सोच भी नहीं सकता। मेरे खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त खारिज की जाए। जज अबुल हसनात उल करनैन ने रुखसत पर होने के बाइस दरख्वास्त पर मज़ीद समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। साफ ने इलेक्शन कमीशन से इंट्रा पार्टी इलेक्शन का तहरीरी फैसला जारी करने का मुतालबा किया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा से तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम की मुलाकात हुई, जिसमें बैरिस्टर गौहर और बाबर रहमान मौजूद थे। मुलाकात में आइंदा आम इंतखाबात समेत अहम अमूर पर गुफ्तगू हुई। PTI ने PTI कानूनी टीम के रुकन बैरिस्टर गौहर अली ने कहा कि हमने चार्टर ऑफ डिमांड इलेक्शन कमीशन को दिया। उन्होंने कहा कि हमें मीटिंग की इजाज़त नहीं दी जा रही, जबकि PTI के झंडे और बैनर प्रिंट नहीं होने दिए जा रहे। बैरिस्टर गौहर अली ने बताया कि हमने इलेक्शन कमीशन को कहा है कि एक नोटिफिकेशन जारी करें जिसमें हमें फेयर एंड फ्री इलेक्शन की मुहिम की इजाज़त दी जाए। हमने ये भी कहा कि निगरान हुकूमत फंड जारी कर रही है जो नहीं कर सकती। पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों का मुख्तलिफ तरीकों से वतन वापसी जाने का सिलसिला जारी है। अब तक 2,03,639 गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की वतन वापसी हो चुकी है। रोजाना हजारों गैर रजिस्टर्ड अफगान शहरी बजरिया तुरखम और चमन बार्डर अपने वतन वापस जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ जिला में गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद के लिए ट्रांजिट कैंपस कायम किए गए हैं। गुज़िश्ता रोज 5085 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। 5085 अफगान शहरियों में 1475 मर्द, 420 खवातीन और 2190 बच्चे शामिल थे। इसराइल ने मजलूम फलस्तीनियों पर कयामत ढा दी। गजा में अस्पतालों पर हमले जारी। गजा के 2 जुनूबी शहरों रफा और खान यूनिस के करीब बमबारी की गई, जिसके नतीजे में मजीद 23 अफराद शहीद जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। इसराइली बमबारी से गाजा खंडर बन गया। सियानी फोर्सेज ने शहरों पर हमलों में रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया है। इसराइली अफवाज ने नसर मेडिकल कॉम्प्लेक्स पर बम बरसा दिए। अल-कुद्स और कमाल अदवान अस्पताल के नज़दीक भी बमबारी की गई, जबकि बच्चों के अल-रैतिस अस्पताल को भी खाली करने की धमकी दी गई है। इसराइली फ़ज़ाइया ने अल-शातई कैंप पर भी 2 मकानों पर
بم گرا دیے۔ اس حملے میں متعدد شہریوں کی اموات کا خدشہ ہے۔ اسرائیلی فوج نے ایک بار پھر غزہ کے لوگوں کو جنوب کی طرف ہجرت کرنے کی دھمکی دی ہے، جبکہ ترجمان اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ فضائی حملوں کے ساتھ ساتھ زمینی کارروائی تیز کر رہے ہیں۔ غزہ میں اسرائیل کی وحشیانہ کارروائی جاری ہے اور 24 گھنٹوں میں مزید 306 فلسطینی شہید ہو چکے، جن میں 78 خواتین اور 139 بچے شامل ہیں۔ مجموعی طور پر شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,000 سے بڑھ گئی ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے کہا ہے کہ شہباز شریف کو اس وقت ذمہ داری ملی جب ملک عملاً دیوالیہ ہو چکا تھا۔ مہنگائی کس کے دور میں ہوئی، بجلی مہنگی کس نے کی، سب سے زیادہ قرض کس کے دور میں لیا، یہ سب ہم نے تو نہیں کیا۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف نے کہا کہ معاشی ترقی کے لیے ڈبل سپیڈ سے کام کرنا ہوگا۔ ایم کیو ایم سے اشتراک ملک و قوم کے مسائل سے نکالنے کے لیے مثبت پیش رفت ہے۔ ہر علاقے کی ترقی ہماری ترجیح رہی ہے، کبھی امتیاز بڑھتا نہ بڑھتیں گے۔ نواز شریف نے کہا تھا کہ سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی یکساں ترقی چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے آئی ایم ایف کو خدا حافظ کہہ دیا تھا۔ ہمارے دور میں جو روٹی 4 روپے کی تھی وہ اس وقت 30 روپے کی ہو گئی ہے۔ تھرکول جیسے منصوبے غربت مٹا سکتے ہیں۔ معاشی ترقی کے لیے زراعت، صنعت، آئی ٹی کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان میں غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی بے دخلی کے معاملے پر شیما کرمانی سمیت دیگر سول سوسائٹی نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ جسٹس نعمت اللہ پھلپوٹو نے ریمارکس دیے کہ ریاست کی پالیسی اور فیصلے میں عدالت کیسے مداخلت کر سکتی ہے۔ ہم کسی بھی صورت ریاست کی پالیسی میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ سندھ ہائی کورٹ میں سول سوسائٹی نے افغان باشندوں کی بے دخلی کے خلاف عدالت سے رجوع کر لیا۔ سائرہ ملکادی ایڈوکیٹ نے عدالت کو بتایا کہ نگراں صوبائی حکومت نے 1 اکتوبر کو افغان مہاجرین کو بے دخل کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ مفاد کا مسئلہ ہے، افغان مہاجرین کو گرفتار کر کے بے دخل کیا جا رہا ہے۔ جسٹس نعمت اللہ نے ریمارکس دیے، درخواست گزار حکومت کے اس فیصلے سے کیسے متاثر ہیں؟ جو غیر قانونی پاکستان میں مقیم ہیں انہیں بے دخل کیا جا رہا ہے۔ ویزے کی مدت ختم ہونے پر کوئی پاکستانی سعودی عرب یا کسی اور ملک میں رہ سکتا ہے۔ ویزا ختم ہونے کے بعد 1 دن میں کسی ملک میں نہیں رہ سکتے تو پاکستان میں کوئی غیر قانونی طور پر کیسے رہ سکتا ہے؟ درخواست گزار نے عدالت کو بتایا کہ پاکستان کا قانون سب کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے۔ اسموگ نے لاہور کو دنیا کا آلودہ ترین شہر بنا دیا۔ پنجاب حکومت نے اسموگ کی شدت سے پیش نظر لاہور ڈویژن سمیت خصوص اضلاع میں 4 روز کے لیے ماحولیاتی اور ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر دی۔ رپورٹس کے مطابق پابندیوں کا اطلاق 9 سے اتوار 12 نومبر تک ہوگا۔ گجرانوالہ، حافظ آباد، نارولال، قصور، شیخوپورہ، ننکانہ صاحب اور سیالکوٹ میں بھی دفعہ 144 نافذ رہے گی۔ اس دوران تعلیمی ادارے، سرکاری اور نجی دفاتر، سینما پارکس اور ریسٹورنٹ بند رہیں گے، جبکہ مارکیٹیں ہفتے کو بند رہیں گی۔ بیکریاں اور میڈیکل سٹور کھلیں گے، بسیں اور ویگنیں چلتی رہیں گی۔ امریکہ کا پاکستانی سیکیورٹی فورسز اور تنصیبات پر حملوں پر اظہار افسوس۔ امریکی محکمہ خارجہ نائب ترجمان ویدانت پٹیل نے کہا ہے کہ ہم کسی بھی ملک میں کسی ایک پارٹی یا حکومت کو دوسرے پر ترجیح نہیں دیتے ہیں۔ واشنگٹن میں پریس بریفنگ کے دوران انہوں نے کہا کہ انتخابات کے تناظر میں یہ بڑھ کر ہے کہ وہ آزاد و منصفانہ ہوں، اس ملک میں رہنے والوں کو مرضی کی عکاسی کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا نومبر میں پاکستانی سیکیورٹی فورسز اور تنصیبات پر حملوں کی اطلاعات سے آگاہ ہیں، جس پر اظہار افسوس کرتے ہیں۔ ویدانت پٹیل نے یہ بھی کہا کہ واضح کرنا ہے کہ افغانستان سے انخلاء کے دوران امریکی افواج نے کوئی سامان پیچھے نہیں چھوڑا۔ پاک امریکہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان نے مزید کہا کہ پاکستان سمیت افغانستان کے پڑوسی ممالک کی حوصلہ افزائی کریں گے کہ وہ عالمی تحفظ کے خواہاں افغانوں کو داخلے کی اجازت دیں۔ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ کے 39ویں میچ میں گیلن میکس ویل نے ناقابل شکست ڈبل سنچری بنا کر افغانستان کے منہ سے جیت چھین لی۔ اس فتح کے ساتھ آسٹریلیا نے سیمی فائنل کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا۔ افغانستان کے 292 رن کے ہدف کے تعاقب میں افغان بولرز نے ابتدا میں کینگروز کو دبوچ لیا۔ پہاڑ جیسے ہدف کے تعاقب میں آسٹریلیا کے 7 کھلاڑی صرف 91 رنز پر پویلین لوٹ گئے تھے۔ کلین میکسویل نے پیٹ کمنس کے ساتھ 202 رنز کی پارٹنرشپ بنائی۔ اس شراکت داری میں آسٹریلوی کپتان نے 68 گیندوں کا سامنا کر کے 12 رنز بنائے۔ کلین میکسویل کو تاریخی ڈبل سنچری اننگ کھیلنے پر میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔